सर जी एक अखबार है, अखबार का नाम डॉन है, वो एक ऐसे शहर से जिधर आप रहते हैं, कराची का अखबार है। कहता है कि MQM हेडलाइन है कुछ अरसे पहले कि MQM वुड नॉट अलाउ डिवीजन ऑफ सिंध। अल्ताफ भाई कहते हैं, while reiterating the need for a Siraki province in the region, Altaf said that such a move would make Pakistan stronger. Speaking about underdevelopment of southern Punjab, Altaf said 13 districts of the region have only 2 universities, 2 medical colleges, while upper Punjab has 31 universities. एक उन्होंने मैट्रिक दिया, मैट्रिक में ये था कि यार जो शुमाली पंजाब है और जनूबी पंजाब है, शुमाली और वस्ती पंजाब में जनूबी पंजाब से डिस्पैरिटीज़ हैं, उधर यूनिवर्सिटियाँ ज़्यादा हैं, उधर पैसा ज़्यादा वगैरह वगैरह। ठीक है, तो इसलिए कहते हैं कि अगर उधर से मुहिम जारी है, अगर उधर के लोग सेंटिमेंटालिटी वाइज, पॉलिटिकली, प्रोफेशनली जैसे भी तौर पे रखते हैं ओपिनियन कि अलग करो तो फिर अलग करो। कहते हैं लाहौर अलोन हैज़ मोर मेडिकल कॉलेजेस, पूरा उन्होंने जायचा बनाया दिया है कि ये है। ये आर्ग्यूमेंट तो फिर अब मैं एक और पार्टी ज्वाइन कर लेता हूँ, अब मैं थरपारकर में बैठ जाता हूँ। अब मैं थरपारकर का हूँ, मेरा नाम वजाद साईं है। ठीक है, और वजाद साईं आपसे कहता है कि साईं सॉरी बट ये जो आपने हर चीज़ कराची में कोलेट की हुई है, कलेक्ट की हुई है, इन्फ्लुएंस कराची में ही है, जो भी होता है कराची से बाहर पावर डिवॉल्व नहीं होती, कराची से बाहर कुछ नहीं जाता, चिड़िया या मछली या जो भी है, नथिंग कम्स टू मी, मुझे प्लीज़ आप फारिग कर दें। ठीक है, आप अलग हों और मुझे अलग राइट्स दें, कोटा सिस्टम रखें। आई एम डन विद यू एंड आई एम डन विद योर अर्बन क्लासेस। बहुत हो गया, आप कभी थरपारकर आए, आपको चाय अपने पैसों से नहीं मिलेगी। इस किस्म की जगह है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। यू हैवंट लेफ्ट मी विद नथिंग, फारिग करें मुझे। क्या कहते हैं यार? बड़ी मज़ेदार एनालिसिस है तुम्हारी और मैं कोशिश करूंगा कि मैं तुम्हें सेटिस्फाई करूं। जो जुनूबी पंजाब या सराइकी बेल्ट है, अगर तो वो लाहौर के डोमिनेंस से अलहदा भी होती है तो वो सेल्फ सस्टेनेबल हो सकती है। उनके पास इतने रिसोर्सेज हैं कि वो सेल्फ सस्टेनेबल हो सकते हैं। अगर खुदा ना करे किसी ने, भले ही वो अहले सिंध की जानिब से ऐसी कोई मूवमेंट उठती है जो कराची को अपने आप से खुदा ना खासा अलहदा करने की कोशिश करेगा, 91.5% रेवेन्यू ऑफ सिंध इज बीइंग जनरेटेड बाय कराची अलोन। यार मुझे नहीं यकीन कि कोई भी जी होश आदमी सिंध का जो है वो खुदकुशी करेगा और खुदा न खासा स्लोगन के साथ आगे चलेगा। हाउ मच ऑफ दैट, और यही मेरी स्ट्रेंथ है। हाउ मच ऑफ दैट, वही तो मसला है। बट 91% ऑफ रेवेन्यू इज बीइंग जनरेटेड। वजाद साईं कह रहा था, बेचारा आपसे फरियाद कर रहा था कि साईं थरपारकर कुछ नहीं आता उस 91% में से। मैं तो प्लीज इंसाफ करो और जान दो मुझे। इसीलिए तो ये चाहता हूं कि मुझसे एक हमारे बड़े अच्छे दोस्त और एक वफाकी वजीर हैं जिनका ताल्लुक सिंध से है, उन्होंने मुझसे एक बात कही कि हैदर तुम्हारा क्या ख्याल है कि इस तरह की कोई चीज़ होने जा रही है। मैंने उनका नाम लेकर उनको जवाब दिया कि आपका बेटा MQM में होगा और वो इलेक्शन लड़ेगा थरपारकर से, डोंट वरी, इंशाल्लाह पूरे सिंध में MQM होगी। सवाल ये था कि अगर पंजाब के लिए आप ये कह सकते हैं कि उधर ऊपर ज्यादा है और नीचे कम है तो नीचे को अलग करो ताकि वो बराबरी आए, तो अगर सिंध में ऊपर ज्यादा है और नीचे, ऊपर कम है और नीचे ज्यादा है, व्हाई कांट द सेम? यही तो मैं कह रहा हूं कि अगर खुदा न खास्ता किसी ने ऐसी कोई साजिश करने की कोशिश की, ठीक है, तो फिर वो जो सस्टेनेबिलिटी ऑफ दैट एरिया है वो नहीं रहेगी। अच्छा, वो सेल्फ रिसोर्स जनरेशन नहीं कर पाएंगे। आई एम नॉट गोना आर्ग्यू इकोनॉमिक्स विद यू, ठीक है, बट थैंक यू फॉर द क्लैरिफिकेशन। प्राइम मिनिस्टर पे जो पोजीशन है वो इन माय ओपिनियन इज दैट ऑफ अ वेरी गुड डॉक्टर ऑफ द MQM। डॉक्टर, अच्छे डॉक्टर के पास जाओ, किसी आजकल वो क्वैक के पास जाओ, कहता है यार हाथ काट दो, सर काट दो, ये गोली लो जाओ, ठीक है। जो एक अच्छा डॉक्टर होता है कहता है लेट्स सी द रिजल्ट्स, ये टेस्ट करवाओ, then let's see the results. This has been the MQM's point of view following the yellow brick road. देखते हैं जी किधर सड़क जाती है। Once again I play devil's advocate. आपकी stated positions मुझे पता हैं, पहले interim order, फिर long order, फिर जो भी हुआ, let's see where it goes. मैं कारकुन हूँ, बड़ा मैं जी खुदारी ना मेरे आजकल सर पे छाई हुई है, ठीक है, बिकॉज ऑब्वियसली MQM खुदारों की जमात है, मिडिल क्लास की जमात है, ठीक है। मैं कहता हूँ सर जी ये चोरी हुई है, दिस इज रॉन्ग। आप जब बाहर जाएंगे, आप लंदन जाएंगे, OPF की मिनिस्ट्री में जब अपना फारूक भाई जाएंगे, ठीक है, अभी ऑस्ट्रेलिया गए थे, अभी अमेरिका जाएंगे, जिधर भी जाएंगे उधर लोग कहेंगे यार तुम लोग किस किस्म की हुकूमत में हो, तुम लोगों का जो प्राइम मिनिस्टर है वो कन्विक्टेड है। सर जी मुझे शर्म आती है, ठीक है, आप लोग छोड़ दें। ये किस किस्म का प्राइम मिनिस्टर जो एक बार कन्विक्ट हो गया है तो यार हो गया, अब जैसे भी हुआ है, जिड़ा भी हुआ है, जिथे भी हुआ है, हो गया। टेक अ स्टैंड, गेट द हेल आउट। चक्कर क्या है, क्यों नहीं आप निकलते? मैं आपका कारकुन हूँ, मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
بھائی بات یہ ہے کہ شرم آتی ہے جن دو انسٹیٹیوشنز کے مابین یہ بات ہے وہ دونوں انسٹیٹیوشنز ایک دوسرے کو تسلیم کرتے ہیں. ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب کچھ ججز کی ریکوائرمنٹ تھی, ایڈ ہاک ججز کی, اور کچھ اپوائنٹمنٹس ہونی تھی, وہ پرائم منسٹر ہونی تھی, اور وہ پرائم منسٹر کا ڈیسیشن جو تھا ان کی سزا کا وہ آ چکا تھا. اخلاقی کوئی ڈائلما نہیں ہے. دیکھیے ایک بڑی مزیدار سچویشن یہ ہے کہ میں کسی قسم کی آئسولیٹری پالیٹکس میں نہیں جانا چاہتا, مجھے اس کے پہلے بہت نقصانات ہو چکے ہیں. اوکے, دیٹ برنگز می ٹو مائی نیکسٹ کوشچن, کیمپین ڈائلاما. یوزلی یہ جو آئسولیشن ہے یا انفلکٹ کی جاتی ہے یا سیلف انفلکٹڈ ہوتی ہے, یا ایم کیو ایم خود کبھی کبھار پاؤں پہ گولی مارتے کہتا ہے یار میں زخمی ہو گیا ہوں الیکشن سے پہلے فارغ, یا اسے واقعی چھلی کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا اس بار الیکشنز اب پتہ نہیں کدھر ہیں, قریب میں آپ کو زیادہ پتہ ہے. I'm going to talk about the calendar and timeline later. اس بار ایم کیو ایم کی جو لون رینجر والی اسٹریٹجی ہے, بفور دا الیکشنز پل آؤٹ, لون رینجر کی طرح کیمپین کرو, واپس آؤ, ہارڈ بال کرو, کولیشن میں آؤ یا نہ آؤ, ڈپینڈ کرتا ہے. دیٹس ایم کیو ایمز کلاسک اسٹریٹجی آف دا لاسٹ کپل آف ڈیکیڈز. اکیلے لڑیں گے, اکیلے لڑیں گے. اس بار سننے میں آ رہا ہے کہ یو گائز آر اسٹل ٹرائنگ ٹو فگر آؤٹ کہ اتحادی بن کے لڑنا ہے یا وہی اکیلے کھڑا ہو کے ایک سنگل ستون بن کے پلر آف کراچی ڈیموکریسی, کراچی مڈل کلاس پالیٹکس کر کے کرنا ہے. اب تک کا جو ٹرینڈ ہے وہ ٹرینڈ یہ ہے فار دا 9 ٹائمز آلریڈی کہ ہم نے کوئی پری الیکٹرل الائنس نہیں کیا ہے. اگر کوئی اس میں صاف طور پہ کہنا چاہوں گا کہ اگر کوئی ڈرامیٹک چینج ہوتا ہے پالیسی کا, پالیسی شفٹ آتا ہے, تو وہ یقیناً ویل تھاٹ آف ہوگا اور وہ رابطہ کمیٹی اس کو ضرور کرے گی. مگر میں یہ سمجھتا ہوں یہ تھوڑا سا پری میچور کوسچن ہے. ذاتی ایک سوال ہے اسی پہ کہ جو ڈبیٹ جو چل رہی ہے اس وقت کہ ہو از گوئنگ ٹو بی دا نیکسٹ ان لائن جو نئے ایئر اپیرنٹس ہیں, اس میں حیدر عباس رضوی از بینگ ان دا مڈل. اولڈ اسکولر بھی ہیں اور ایک یہ نیا آپ کا سائبر کام اسکول بھی ہے, یہ جو ٹیکنیکلی ٹویٹ شویٹ دس دیٹ, یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ حیدر عباس رضوی ہیز پلیڈ دا بیسٹ کارڈ کہ ادھر کا بھی ادھر کا بھی, اولڈ اسکولر اور نیو گارڈ دونوں. کتنا سچ ہے اس میں, یا یہ بائی ڈیفالٹ پوزیشن ہے یو ار اے نائس گائے پیریڈ, ایمی پیدا ہی نائس گائے ہوئے تھے؟ نہیں, ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. میں ایم کیو ایم کا پچھلے 26 سال سے کارکن ہوں. اسٹوڈنٹ لائف سے لے کر آج تک کوئی ڈسکنٹینیوٹی ان بٹوین نہیں ہے. اور ذاتی طور پر پوچھیں تو میں تو یہ چاہوں گا کہ میں ایک اطمینان اور سکون اور راحت اور بڑی پر لطف زندگی میں واپس جاؤں. میں جدھر آپ جان ایلیا کے شعر, جہاں میں جان ایلیا کے شعر ٹویٹ کروں اور غالب کو پڑھوں اور فلمیں دیکھوں اور بیوی بچوں کے ساتھ عیش کی زندگی گزاروں. مگر یہ کہ یہ ڈسکریشن میری پارٹی کا ہے. نہ میں نے پہلے کبھی اس بات کی خواہش ظاہر کی تھی کہ میں الیکٹڈ ریپرزینٹیو ہونا چاہتا ہوں, نہ آئندہ کروں گا. دس از اے رسپانسبلٹی آن مائی شولڈر وچ آئی ایم ٹرائنگ کہ ایٹ مائی لیول بیسٹ میں اس کو اپنی پارٹی کے لیے اور پاکستان کے لیے ادا کروں. اور میں نے بریک لینی ہے جی. بریک کے بعد ہم اس یونیورسٹی آف ڈیٹرائٹ کے گریجویٹ سے پوچھیں گے کہ اپنا انجینئرنگ کے علاوہ اتنی زبردست اسپن بھی کیا ڈیٹرائٹ میں انہوں نے سیکھی کہ ایک سوال جس میں کلیریفائڈ پوزیشن مانگی گئی تھی کچھ نہیں ملا. اختلاف جاری رہے گا, ہمارے ساتھ رہیے.